السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: انسان کی خوشی چاہے وہ کتنی بڑی ہو، زیادہ سے زیادہ کتنے دن تک رہتی ہے؟ جواب: 9 دن تک. سوال: خواب میں آباد جگہ دیکھنے کی کیا تعبیر ہے؟ جواب: گھر میں خوشحالی آتی ہے. سوال: کون سی سبزیاں کھانے سے ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے؟ جواب: ہری سبزیاں. سوال: انسانوں نے سب سے پہلے کس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا؟ جواب: آگ کا. سوال: کیا شیطان کسی نبی کی شکل میں آ سکتا ہے؟ جواب: کوئی شیطان کسی نبی کی شکل میں نہیں آ سکتا. سوال: حضرت ہاجرہ کس کی بیٹی تھی؟ جواب: حضرت ہاجرہ بادشاہ مصر رکون کی بیٹی تھی. رکون عبرانی زبان کا لفظ ہے. سوال: کس نبی کی دعا پر اللہ تعالیٰ نے بغیر بادلوں کے بارش برسائی تھی؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام. سوال: کس سورت کا نام سب سورتوں سے طویل ہے؟ جواب: سورہ بنی اسرائیل، جو ترتیب میں 17ویں اور نزول میں 50ویں نمبر پر ہے. سوال: فرعون کی کنیت کیا تھی؟ جواب: فرعون کی کنیت ابو مرہ تھی. سوال: تمیم کے کتنے فرائض ہیں؟ جواب: تمیم کے 2 فرائض ہیں. سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر کے بارے میں وصیت کی تھی کہ اسے فروخت کر کے اس سے قرضہ ادا کر دیا جائے. ان کا گھر کس نے خریدا؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر کے بارے میں وصیت کی تھی اسے فروخت کر کے اس سے قرضہ ادا کر دیا جائے. ان کا گھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے خریدا.
सवाल, महर मौजल किस महर को कहा जाता है? जवाब, जो महर फौरन अदा किया जाए इसे महर मौजल कहा जाता है। सवाल, क्या सो जाने के बायस वजू टूट जाता है? जवाब, जी हाँ, सो जाने से वजू टूट जाता है। सवाल, हजरत आमना का इंतकाल कहाँ हुआ? जवाब, हजरत आमना का इंतकाल अबवा में हुआ। सवाल, एक मर्तबा दरूद भेजने पर अल्लाह ताला कितनी रहमतें नाजिल फरमाते हैं? जवाब, एक मर्तबा दरूद भेजने पर अल्लाह ताला 10 रहमतें नाजिल फरमाते हैं। सवाल, किस शख्स पर सज्जा तिलावत फर्ज नहीं? जवाब, नाबालिग शख्स पर सज्जा तिलावत फर्ज नहीं। सवाल, चांद के दो टुकड़े होने का वाकया कब पेश आया? जवाब, चांद के दो टुकड़े होने का वाकया 5 रबी को पेश आया। सवाल, दज्जाल कहाँ पड़ाव डालेगा और इनमें से अक्सर कौन लोग शामिल होंगे? जवाब, दज्जाल जबले हबशी पर पड़ाव डालेगा, इनमें 70,000 यहूदी लश्कर होगा। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अंगूठी पहना करते थे वो किस साहबी ने बनाई थी? सवाल, जिस कुएं में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाला इसको अंधा कुआं क्यों कहते हैं? सवाल, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक का नान में है। सवाल, क़यामत के दिन इंसानों की कितनी सफ़ें बनाई जाएंगी? जवाब, क़यामत के दिन इंसानों की 120 सफ़ें बनाई जाएंगी। सवाल, बरसगीर की पहली औरत हुक्मरान कौन थी? जवाब, बरसगीर की पहली औरत हुक्मरान रज़ी सुल्ताना थी। सवाल, ए परवरदिगार ज़मीन पर किसी काफिर के घर को ना छोड़, ये दुआ किस पैगंबर ने मांगी थी?
जवाब, ए परवरदिगार, ज़मीन पर किसी काफर के घर को ना छोड़। ये दुआ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मांगी थी। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले किसको सलाम किया था? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले फरिश्तों को सलाम किया था। सवाल, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की सरकारी ज़बान कौन सी है? जवाब, फ्रांसीसी, अरबी और अंग्रेज़ी, ये तमाम ज़बानें। सवाल, खच्चर सबसे पहले किसने इस्तेमाल किया था? जवाब, क़ारून ने सबसे पहले खच्चर इस्तेमाल किया था। सवाल, खाना काबा में पहली अजान कब दी गई? जवाब, खाना काबा में पहली अजान फ़तह मक्का के मौके पर दी गई। सवाल, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक में कितनी मरतबा आया है? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का नाम कुरान पाक में 29 मरतबा आया है। सवाल, वो कौन सा दिन है जिस दिन अल्लाह ताला 6 लाख लोगों को जहन्नुम से आज़ाद करता है? जवाब, जुम्मे के दिन अल्लाह ताला 6 लाख लोगों को जहन्नुम से आज़ाद करता है। सवाल, जिस कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाला, इसको अंधा कुआं क्यों कहते हैं? जवाब, जिस कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाला, इसको अंधा कुआं इसलिए कहते हैं कि ये कुआं ऊपर से तंग और नीचे से कुशादा था, इसलिए इसमें अंधेरा रहता था। सवाल, क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह ताला के सामने कितनी मरतबा पेश किया जाएगा? जवाब, क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह ताला के सामने 3 मरतबा पेश किया जाएगा। सवाल, किस नबी का सीना 4 बार चाक किया गया था? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना 4 बार चाक किया गया था। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से किस जगह नाजिल होंगे? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से दमिश्क में नाजिल होंगे। सवाल, शैतान कितने साल तक जन्नत का खजांची रहा? जवाब, शैतान 40,000 साल तक जन्नत का खजांची रहा।
سوال: وہ کون سی نماز ہے جس میں قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی؟ جواب: نماز جنازہ میں قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی۔ سوال: بوقت شادی حضرت آمنہ کی عمر 24 برس تھی، بتائیں بوقت وفات کتنی تھی؟ جواب: بوقت شادی حضرت آمنہ کی عمر 24 برس تھی، بوقت وفات 30 برس تھی۔ سوال: کس نبی کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹا دیتے تھے؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر لوگ اپنی بھوک مٹا دیتے تھے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت کس نے لگایا؟ جواب: حضرت انوش علیہ السلام نے دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت لگایا۔ سوال: کس جادوگر نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا؟ جواب: فارس بن جاہیہ صحباتی نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ اصل میں یہ جادوگر تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح عصا رکھتا تھا اور جادو کے ذریعے لاٹھی کا اژدہا بنا دیتا تھا۔ سوال: سب سے پہلے ڈف کس نے بجایا؟ جواب: سب سے پہلے ڈف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کلثوم نے بجایا۔ سوال: حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم جو دیہات میں رہتی تھی اصحاب الدیکہ پر ناپ تول کی کمی کی باعث کس قسم کا عذاب نازل ہوا؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم جو دیہات میں رہتی تھی اصحاب الدیکہ پر ناپ تول کی کمی کے باعث ان پر عذاب نازل ہوا، سیاہ ابر سے ان پر آگ برسائی گئی تھی۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے جو آتش کدا جلایا گیا تھا اس کا حجم کیا تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے جو آتش کدا جلایا گیا تھا اس کا حجم 14 کوس کا آتا تھا اور اونچائی 100 گز تھی۔ سوال: اسلامی تاریخ میں یوم الفرقان کس دن کو کہتے ہیں؟ جواب: اسلامی تاریخ میں یوم الفرقان صلح حدیبیہ کے دن کو کہتے ہیں۔ سوال: حضرت مصعب رضی اللہ عنہ کی شہادت پر کیا شور مچ گیا تھا؟ جواب: یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے۔ وجہ یہ تھی کہ حضرت مصعب رضی اللہ عنہ صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ تھے۔ اس پر مسلمان بالکل ہی گھبرا کر بے حوصلہ ہو گئے، لیکن اس وقت بھی 12 افراد پوری ثابت قدمی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمے رہے۔ سوال: عراق ہمیشہ کی طرح کس چیز کا مرکز تھا؟
जवाब: इराक हमेशा की तरह साजिशों का मरकज था। सवाल: खातून जन्नत हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा कहाँ मदफून हैं? जवाब: खातून जन्नत हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा जन्नतुल बकी में मदफून हैं। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जहाँ चोरी करने पर कोई सज़ा नहीं मिलती? जवाब: इटली, जहाँ चोरी करने पर कोई सज़ा नहीं मिलती। सवाल: मलक करीम किस फरिश्ते को कहा गया है? जवाब: मलक करीम जबरील अमीन को कहा गया है। सवाल: गारे हिरा की लंबाई कितनी है? जवाब: गारे हिरा की लंबाई 4 गज है। सवाल: बिजली के बगैर चलने वाली वो कौन सी चीज़ है जो जलती भी और बुझती भी है? जवाब: जुगनू जलता भी है और बुझता भी है। सवाल: वो जानवर कौन कौन से हैं जो जन्नत में जाएंगे? जवाब: खालिद बिन मदान से रवायत है कि कोई जानवर जन्नत में नहीं जाएगा सिवाय असहाबे कहफ के कुत्ते के। और अल्लामा आलूसी साहब रूह अल मानी ने बाज़ किताबों में लिखा है कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का दुम्बा भी जन्नत में जाएगा। नेज़ अच्छे अच्छे जानवर भी जन्नत में जाएंगे, जैसे मोर, हिरन, बकरी वगैरह। सवाल: किस गज़वा में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं? जवाब: ग़ज़वा उहद में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं। सवाल: वो कौन सा नजस जानवर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है? जवाब: वो नजस जानवर कुत्ता है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है। सवाल: किस जानवर ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के सदमे में खाना पीना छोड़ दिया और फिर मर गया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के सदमे में खाना पीना छोड़ दिया और फिर मर गई। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने के लिए लकड़ियाँ किसने ला कर दी? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने के लिए लकड़ियाँ आप अलैहिस्सलाम के पोते औज ने ला कर दी। सवाल: खैबर में यहूद के किलों की तादाद कितनी थी?
جواب: خیبر میں یہود کے قلعوں کی تعداد 6 تھی۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جسم کیسا تھا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جسم دبلا پتلا تھا۔ سوال: کس وقت لوگ نماز میں سلام کا جواب اور کلام بھی کرتے تھے؟ جواب: 2 ہجری سے پہلے لوگ نماز میں سلام کا جواب اور کلام بھی کرتے تھے۔ سوال: کون سی نہر جنت سے دنیا تک جاری کی گئی؟ جواب: نیل نہر جنت سے دنیا تک جاری کی گئی۔ سوال: سب سے پہلے منبر پر خطبہ کس نبی نے دیا تھا؟ جواب: سب سے پہلے منبر پر خطبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیا تھا۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کس چیز کا کام کرتے تھے؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے۔ سوال: سب سے پہلے کعبہ کا طواف کس نے کیا تھا؟ جواب: سب سے پہلے کعبہ کا طواف فرشتوں نے کیا تھا۔ سوال: خواب میں سفید کپڑے دیکھنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: دولت آنے کی علامت ہے۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلند آواز میں بلانے پر کس صورت میں وعید سنائی گئی ہے؟ جواب: اس کے اعمال ضائع جائیں گے۔ سوال: بتائیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کرم اللہ وجہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کرم اللہ وجہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ نے کبھی بتوں کو سجدہ نہیں کیا۔ سوال: کون سا فرشتہ لوگوں کو حشر کے میدان میں بلائے گا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام لوگوں کو حشر کے میدان میں بلائیں گے۔ سوال: دنیا میں موجود وہ کون سا پتھر ہے جو ابھی تو چھوٹا سا ہے لیکن قیامت کے دن پہاڑ کے برابر ہو جائے گا؟ جواب: دنیا میں موجود وہ پتھر حجر اسود ہے جو ابھی تو چھوٹا سا ہے لیکن قیامت کے دن پہاڑ کے برابر ہو جائے گا۔
सवाल, औरत के जिस्म में कौन सी जगह बड़ी होना बेहया होने की निशानी है? जवाब, जबान। सवाल, बैतुल मुकद्दस की चाबियां सबसे पहले किस साहबी के हवाले की गईं? जवाब, बैतुल मुकद्दस की चाबियां सबसे पहले हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के हवाले की गईं। सवाल, तूफान नूह के बाद दुनिया की आबादी किस नस्ल से फैली? जवाब, तूफान नूह के बाद दुनिया की आबादी हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों हाम, साम और याफस की नस्ल से फैली। सवाल, तूर सीना किस जगह का नाम है? जवाब, तूर सीना इस पहाड़ को कहते हैं जहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक से कलाम फरमाया करते थे। सवाल, फिरौन किस दिन गर्क हुआ था? जवाब, फिरौन 10वें मुहर्रम के दिन गर्क हुआ था। सवाल, अल्लाह पाक ने कुल कितने समंदर बनाए? जवाब, अल्लाह पाक ने कुल 7 समंदर बनाए। सवाल, सबसे पहला मदरसा किस जगह कायम हुआ था? जवाब, सबसे पहला मदरसा मदीना मुनव्वरा में कायम हुआ था। सवाल, किस खलीफा ने सबसे पहले मौज़न की तनख्वाह मुकर्रर करवाई? जवाब, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले मौज़न की तनख्वाह मुकर्रर करवाई। सवाल, कुरान पाक की कौन सी सूरत की फजीलत ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है? जवाब, कुरान पाक की सूरत मुज़म्मिल की फजीलत ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। सवाल, वो कौन सी अजीम हस्ती हैं जिनका नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया गया था? जवाब, हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया गया था। सवाल, बताएं किस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के खिलाफ लड़े? जवाब, जंग ओहद में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के खिलाफ लड़े। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।